मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, वेलकम टू द राइट पॉइंट। नाज़रीन मोहतरम, वीडियो शुरू करने से पहले हस्ब रिवायत मैं चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा कि पहले वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नेज़ हमारी काविशों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके ज़रूर दिया कीजिए। तो आइए नाज़रीन, चलकर आज के मौजू का आगाज़ करते हैं। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज मैं आप लोगों को पाकिस्तान और भारत दोनों मुल्कों की मुख्तलिफ और ख़तरनाक मिलिट्री टेक्नोलॉजी के तजुर्बात, खलाई तजुर्बात और बहुत सी दूसरी टेक्नोलॉजीज़ के किए जाने वाले मुख्तलिफ किस्म के तजुर्बात और उनके नताइज के बारे में मुकम्मल तौर पर तफसील से आगाह करूँगा, जिनमें हाल ही में भारत की जानिब से किए जाने वाले रुस्तम 2 जबकि गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान की जानिब से किए जाने वाले गज़नवी मिसाइल के तजुर्बात सरे फहरिस्त हैं। नाज़रीन, यकीनन इस वीडियो को देखने के बाद पाकिस्तानी अपने पाकिस्तानी होने पर फ़ख्र महसूस करेंगे। दर हकीकत जंगी जुनून में मुब्तला और पाकिस्तान पर सबकत हासिल करने के ख्वाहिशमंद भारत की जानिब से आए दिन और मुख्तलिफ तजुर्बात तो किए जा रहे हैं, लेकिन तमाम भारतीयों के लिए अफसोस की बात यह है कि ये तमाम के तमाम तजुर्बात न सिर्फ नाकामी की ज़ीनत बन रहे हैं बल्कि भारत की नाकामियों की फहरिस्त में भी इजाफा होता जा रहा है, जिसके बायस न सिर्फ भारत को अपनी आवाम बल्कि पूरी दुनिया के सामने शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है, जिसको मद्देनज़र रखते हुए एक तरफ मैं आप लोगों को भारत की तमाम तर मिलिट्री हथियारों, खिलाई तजुर्बात और सिविल तजुर्बात और उनकी नाकामी और कामयाबी के बारे में आगाह करूँगा, जबकि दूसरी जानिब मैं आप लोगों को पाकिस्तान की जानिब से किए जाने वाले मुख्तलिफ तजुर्बात और उनमें कामयाबी और नाकामी की बात शुरू से आगाह करूँगा। नाज़रीन, वादे रहे कि पाकिस्तान वो मुल्क है जो हमेशा अमन की बात करता है, लेकिन अपने दुश्मन की जानिब से लाख खतरात के बाइस मुल्क पाकिस्तान के दिफा की खातिर अपने तजुर्बात को वक्त और मौका की मुनासबत से मुनक्कद करता है और अल्हम्दुलिल्लाह अपने तमाम तजुर्बात में कामयाब रहते हुए पूरी दुनिया को बावर करवाने में कामयाब रहा है कि खबरदार, अगर किसी ने पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखा या देखने की कोशिश भी की तो उसका भी वही हाल होगा जो 27 फरवरी को भारत का हुआ था। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं आप लोगों को पाकिस्तान और भारत की जानिब से किए जाने वाले मुख्तलिफ तजुर्बात और उनके नताइज के बारे में मुकम्मल तौर पर तफसील से आगाह करूँ, मैं तमाम देखने वालों से गुजारिश करूँगा कि मेरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल और सही मालूमात का इल्म हो सके। तो दोस्तों, आप अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं कि चंद दिन पहले भारत ने अपने खिलाई मिशन चंद्रयान 2 में उस वक्त नाकामी का सामना किया जब भारत की जानिब से भेजे जाने वाले खिलाई जहाज़ का राब्ता मुनक़ता हो गया, और ये वो वक्त था जब ये खिलाई जहाज़ चंद ही लम्हे बाद चांद की सतह पर लैंड करने वाला था। खिलाई मिशन चंद्रयान 2 के नाकाम होने की वजह से भारत ने करोड़ों के नुकसान के सदमे से अभी तक बाहर नहीं आया कि भारत को टेक्नोलॉजी के मैदान में एक और बड़ा सदमा चंद दिन पहले उस वक्त बर्दाश्त करना पड़ा जब भारत की दिफा कंपनी DRDO यानी डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से बनाया जाने वाला रुस्तम 2 अपनी पहली तजुर्बाती परवाज में गिरकर निस्तो नाबूद हो गया। दोस्तों, वाज़े रहे कि रुस्तम 2 भारत की जानिब से बनाया जाने वाला UAV टेक्नोलॉजी से लैस ड्रोन है, जिसे स्पाई ड्रोन के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, दर हकीकत भारत इस ड्रोन के ज़रिए अपने दुश्मन ममालिक की जासूसी करने के ख्वाब देख रहा था, जो कि हकीकी दुनिया में भी एक ख्वाब ही साबित हुआ, क्योंकि भारतीय मीडिया के मुताबिक रुस्तम 2 ड्रोन अपनी पहली परवाज के दौरान खेतों में गिरकर तबाह बर्बाद हो गया। दोस्तों, रुस्तम 2 के तबाह होने की देर ही थी कि भारत का ख्वाब भी चकनाचूर हो गया। हालिया दिनों में भारत की जानिब से किए जाने वाले 2 बड़े और इंतहाई अहम तजुर्बात इतनी बड़ी नाकामी का शिकार हुए कि भारत इंतहाई बुखलाहट का शिकार हो चुका है। एक तरफ पाक फौज, पाकिस्तानी कौम और ख़ास तौर पर पाक फ़िज़ाइया से पंगा लेकर भारत अभी तक अपनी रसवाई को दबा नहीं सका था कि दूसरी जानिब मसला कश्मीर को लेकर भी भारत इस वक्त फंस चुका है, क्योंकि ये मसला भारत के गले की वो हड्डी बन चुका है जिसको भारत ना निगल सकता है और ना उगल सकता है, जिसका वाज़ेह सबूत भारत की सुप्रीम कोर्ट की जानिब से दिए जाने वाले तरीक़ साज फैसले से भी मिलता है। नाज़रीन, लगता है कि भारत के मुसलमानों पर ढाए जाने वाले मज़ालिम की वजह से मज़लूम लोगों की बद्दुआएं लग चुकी हैं। यही वजह है कि भारत की जानिब से किए जाने वाले आए दिन नए और मुख्तलिफ तजुर्बात नाकाम हो रहे हैं। अब ये तजुर्बात दिफाई ताकत को बढ़ाने, टेक्नोलॉजी में मज़ीद आगे बढ़ने या फिर खला में अपनी सबकत साबित करने के लिए किए गए हों,
رائٹ پوائنٹ کے چاہنے والوں، اس سے قبل بھارت نے اپنا جنگی ٹینک بنانے کی کوشش کی، لیکن بھارت نے اس میں بھی ناکامی پائی۔ دوستو بات یہ نہیں کہ بھارت جنگی ٹینک بنانے میں ناکام ہو گیا، بلکہ بات تو یہ ہے کہ کوشش تو کی ہے نا۔ بھارت نے بہت سے میزائل بنانے کی کوشش کی، جن میں اکثر بھارتی میزائل پرواز بھرنے کے فوراً بعد ہی اپنی ہی حدود میں تباہ ہو گئے، جس کے بعد یہ کہا گیا کہ آخر بھارت نے کوشش تو کی ہے نا۔ بھارت کی جانب سے تیجس نامی جنگی طیارہ بنانے کی کوشش کی گئی تاکہ بھارت پاکستانی JF-17 تھنڈر طیارے کے مقابلے میں اپنا طیارہ بنا سکے۔ بھارت نے یہ جنگی طیارہ مقررہ وقت کے کئی سالوں کے بعد بنا تو لیا، لیکن بھارتی فضائیہ نے اپنے ہی طیاروں کو ناکارہ قرار دے کر اڑانے سے انکار کر دیا۔ پھر یہی کہا گیا کہ آخر بھارت نے کوشش تو کی ہے نا۔ دوستو بھارت نے پاکستان کے بابر اور راد کروز میزائل کے مقابلے میں اپنا کروز میزائل بنانے کی کوشش کی۔ بھارت نے کروز میزائل بنا بھی لیا، لیکن پرواز بھرتے ہی اس نے اپنے مرکز کے چاروں طرف طواف شروع کر دیا۔ اس طرح بھارت اپنا کروز میزائل بنانے میں بھی ناکام ہو گیا۔ پھر یہی کہا گیا کہ بھارت نے کوشش تو کی ہے نا۔ دوستو بھارت نے پاکستان کے مقابلے میں آبدوز بنانے کی کوشش کی۔ بھارت نے یہ آبدوز کامیابی سے بنا بھی لی، لیکن جب اس آبدوز کو سمندر کی گہرائی میں اتارا گیا تو یہ آبدوز پانی میں اترتے ہی ڈوب گئی۔ پھر وہی بات کہ بھارت نے کوشش تو کی ہے نا۔ دوستو صرف یہی نہیں بلکہ بھارت اس طرح کے بہت سے تجربات میں ناکام رہا۔ ہمیشہ ناکامی کے بعد یہی کہا جاتا رہا کہ آخر بھارت نے کوشش تو کی ہے نا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ناکامی میں کامیابی کا راز چھپا ہوتا ہے، لیکن نہ جانے کیوں بھارت ہر ناکامی کے بعد اس ناکامی میں چھپے راز تک اب تک ناکام کیوں رہا ہے۔ میرے خیال میں شاید بھارت کی ناکامی میں چھپی کامیابی کو پاکستان ڈھونڈ نکالتا ہے، کیونکہ ان تمام چیزوں میں جہاں بھارت ناکام ہوا ہے ان میں پاکستان نے بہترین کارکردگی کے ساتھ کامیابی کے جھنڈے گاڑے ہیں، جن میں بہت ساری چیزیں پاکستان خود تیار کرتا ہے، اور کچھ چیزوں میں پاکستان اپنے درینہ دوست چین کی مدد بھی لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی جانب سے کیے جانے والے ابھی تک جتنے بھی تجربات کیے گئے ہیں وہ تمام تجربات تقریباً کامیاب ثابت ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی نہ جانے کیوں بھارتی میڈیا اپنے لوگوں کو کیوں جھوٹی تسلیاں دیتا رہتا ہے اور پاکستان کی ٹیکنالوجی کا یہ کہہ کر مذاق اڑاتا ہے کہ پاکستان کی ٹیکنالوجی کسی کام کی نہیں۔ حالانکہ پاکستان نے 27 فروری کو منہ توڑ جواب دیتے ہوئے بتایا کہ پاکستان کی ٹیکنالوجی کس قدر جدید اور قابل بھروسہ ہے۔ معزز خواتین و حضرات، دوسری جانب اگر پاکستان کی جانب سے کیے جانے والے مختلف تجربات اور ان کی کامیابی اور ان کی ناکامی کے بارے میں اگر بات کی جائے تو پاکستان بھارت سے کامیابی کے لحاظ سے کافی آگے دکھائی دیتا ہے، کیونکہ اس سال بھارت کے برعکس پاکستان کی جانب سے 2 انتہائی اہم اور بڑے تجربات کیے گئے، اور یہ دونوں تجربات انتہائی کامیاب ثابت ہوئے۔ ان دونوں تجربات کے وقت اور اہمیت کو اگر مد نظر رکھا جائے تو یہ بہت اہمیت کے حامل تھے۔ پاکستان کی مسلح افواج نے شاہین 2 کا کامیاب تجربہ کر کے بھارت کو اس وقت بڑا سرپرائز دیا جب بھارت میں الیکشن قریب ہونے کی وجہ سے مودی جی جنگی جنون میں مبتلا تھے، لیکن فوری طور پر مودی جی پھر بھی باز نہ آئے، جس کا نقصان بھارت کو اپنے 2 جنگی طیاروں کی تباہی کی صورت میں اٹھانا پڑا۔ اس کے بعد مودی اور تمام بھارتیوں کی عقل کچھ وقت کے لیے ٹھکانے پر آ گئی۔ رہی صحیح کسر پاکستان آرمی نے اس وقت پوری کر دی جب پاک آرمی کی جانب سے رات کے اندھیروں میں غزنوی میزائل کا کامیاب تجربہ کیا گیا، لیکن اب پاکستان نے خلائی میزائل میں بھی قدم رکھنے کا اعلان کر دیا ہے، اور ممکن ہے کہ بھارت کی ناکامی میں کامیابی کے چھپے راز تک پاکستان بھارت سے پہلے پہنچتے ہوئے خلا میں بھی بھارت سے پہلے پہنچنے میں کامیاب ہو جائے۔ دوستو مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی اور آپ کی معلومات میں اچھا خاصا اضافہ ہوا ہوگا۔ ناظرین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور کمنٹ سیکشن میں پاک فوج زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد، اور اپنے وطن عزیز کے لیے ہمیشہ دعا گو رہا کریں، اور ہمیشہ اپنے گمنام ہیروز کو سلام لکھا کریں۔ دوستو اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔